फ्रेंड्स, ये स्टोरी का 21वां भाग है। अगर आपने इससे पहले वाले भाग नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां जाकर देख सकते हो। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। हर रोज स्टोरी का नया भाग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सामने जैस्मिन के हाथ से और कमर से खून निकल रहा था, जो उसकी ड्रेस को भिगाते हुए जमीन पर गिर रहा था। सब हैरानी से जैस्मिन को देखने लगे। वहीं परी तो एकदम ब्लैंक हो गई थी। उसने रियांश की शर्ट को कसकर पकड़ लिया। वो बुरी तरह से कांप रही थी। उसे ऐसे देखकर रियांश की पकड़ उसके ऊपर कस गई। वहीं जैस्मिन अपनी आंखें बंद करके नीचे बैठ गई तो रियांश ने गार्ड से कहकर उसे उठवाया और कहा, इसे रूम में लेकर जाओ और डॉक्टर को कॉल करो। वहीं परी ने रियांश को पकड़ते हुए कहा, वो तो सिर्फ नीचे गिरी थी, उसे इतनी गहरी चोट कैसे लग गई। रियांश ने उसे शांत करवाते हुए कहा, तुम चुप हो जाओ स्वीटी पाई, डॉक्टर को बुलाया है ना, सब पता चल जाएगा। अब तुम रूम में चलो। इतना कहकर वो परी को लेकर रूम में जाने लगा। तभी उस औरत ने कहा, कैसी लड़की हो तुम, चेहरे से तो मासूम लग रही हो, लेकिन अभी भी बेशर्मों की तरह उसके साथ जा रही हो। फिर उस औरत ने नैना जी की तरफ देखते हुए कहा, नैना, ये कौन है? मुझे तो इतनी सिंपल लगी थी। सोचा था अपने अभी के लिए तुझसे बात करूंगी, लेकिन यहाँ का नज़ारा तो कुछ और ही है। उस औरत की बात सुनकर नैना जी ने कहा, बस विभा, वो मेरी छोटी बहू है, रियांश की वाइफ। अब वो उसके साथ नहीं रहेगी तो फिर कहाँ रहेगी? उस औरत ने कहा, रियांश की वाइफ? पर ये कब हुआ? तुमने तो हमें शादी में बुलाया भी नहीं, इतना पराया कर दिया हम लोगों को। अब बड़े लोग हो गए हो तो रिश्तेदारों को भी भूल गए। विभा जी की बात सुनकर रियांश ने अपनी एरोगेंट आवाज में कहा, उसके गले में मंगलसूत्र है, अगर ठीक से देखा होता तो दिख जाता। अब आप लोगों ने उसे नहीं देखा, इसमें आप सबकी गलती है। और रिश्तेदार जब जरूरत होती है तब सब चूहों की तरह बिल में घुस जाते हैं। शादी अटेंड करने बुलाया है आप सबको, हमारे घर में कौन है क्या है ये बताने के लिए नहीं। उसकी बात सुनकर सब चुप हो गए। तभी रुद्र ने रियांश को देखते हुए कहा, छोटे, तुम शांत हो जाओ और जाओ अपने रूम में। मैं मेड से कहकर तुम्हारा और परी का खाना रूम में भिजवा दूंगा। उसकी बात सुनकर रियांश ने हाँ में अपना सिर हिलाया और परी को लेकर रूम में आ गया। उसने परी को बेड पर बैठाया और गुस्से से बालकनी में चला गया। उसके हाथों की मुट्ठियां कसी हुई थी। उसने अपनी आंखें बंद की तो उसके सामने कुछ सीन घूमने लगे। सामने एक बड़ा सा घर था जो आग की लपटों से घिरा हुआ था। एक औरत चिल्ला चिल्ला कर सबसे मदद मांग रही थी, लेकिन कोई भी उसकी मदद करने आगे नहीं आ रहा था। उस आग को देखकर एक बुजुर्ग आदमी अपने सीने पर हाथ रखकर जमीन पर गिरा हुआ था। वहीं एक आदमी आग बुझाने की नाकाम कोशिश कर रहा था। उस बुजुर्ग आदमी के पास एक 18-19 साल का लड़का बैठा हुआ अपने दादाजी के सीने को सहलाते हुए रो रहा था। वहीं सब लोग वहां खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। देखते ही देखते वो घर जलकर राख हो गया, लेकिन कोई भी आगे नहीं आया। रियांश अपनी ही सोच में गुम था। तभी उसके कंधे पर एक हाथ आया, जिसे महसूस करके रियांश ने अपनी आंखें खोली, लेकिन वो पीछे नहीं पलटा। तभी परी ने उसे पीछे से गले लगाते हुए कहा, मैंने जानबूझकर कुछ नहीं किया सड़ू, वो इतनी जोर से भी नहीं गिरी थी कि उन्हें इतनी चोट लग जाए। ये कहते हुए परी को बहुत गिल्ट हो रहा था। वो अभी भी समझ नहीं पा रही थी कि जैस्मिन के शरीर में
اتنا خون کہاں سے آیا؟ تبھی ریانش نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے سامنے کھڑا کیا۔ پری کی آنکھیں نم تھی۔ ریانش نے اس کی آنکھوں کو چوم لیا اور بولا، سب ٹھیک ہے، تم کیوں اتنا ٹینشن لے رہی ہو؟ ایک آدھ مرڈر بھی کر دیتی تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کی بات سن کر پری نے معصومیت سے ہاں میں اپنا سر ہلایا۔ تبھی ریانش نے کہا، جاؤ اب تم کپڑے چینج کر لو۔ پری نے کہا، آپ اتنا پریشان کیوں ہو؟ اور یہ آپ کی آنکھیں، کیا آپ کو رونا آ رہا ہے؟ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ پری کے زندگی کا پاسٹ اور ریانش کی زندگی کے کچھ انکہے درد کو جاننے کے لیے اسٹوری کے لاسٹ پارٹ تک ہمارے ساتھ بنے رہنا۔ اس کی بات سن کر ریانش نے اپنی نظریں پھیرتے ہوئے کہا، ریانش کپور کی ڈکشنری میں رونا نہیں لکھا ہے سویٹی پائے، ریانش کپور ایک ٹرو ڈیول ہے۔ اس کی بات سن کر پری نے منہ بناتے ہوئے کہا، ہو گیا ان کا شیخ ہی بگاڑنا شروع، کبھی تو دوسروں کی تعریف کر لیا کرو، جب دیکھو تب خود کی تعریف کرتے رہتے ہو، اکڑو کہیں کی۔ اس کی بات سن کر ریانش نے کہا، اچھا میڈم، میں نے آپ کو کب اکڑ دکھائی، ذرا بتانا۔ پری نے وہاں سے بھاگتے ہوئے کہا، آپ پورے کے پورے ایروگینٹ سے بھرے ہو، اکڑ تو آپ میں اپنے آپ ہی آ گئی۔ اس کی بات سن کر ریانش اسے پکڑنے کے لیے بھاگا، لیکن وہ پری کو پکڑ پاتا اس سے پہلے ہی پری وہاں سے سیدھا واش روم میں بھاگ گئی۔ تبھی ریانش نے چلاتے ہوئے کہا، کہاں تک بھاگو گی سویٹی پائی، آنا تو تمہیں میرے پاس ہی ہے۔ پھر اس نے اپنی شرٹ نکالی اور اپنا لیپ ٹاپ لے کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد پری واش روم سے باہر آئی۔ اس نے لوز ٹی شرٹ اور نیچے شارٹس پہنا ہوا تھا۔ اس کے لمبے گھنے بال جن میں سے پانی ٹپک رہا تھا، انہیں وہ ٹاول سے صاف کر رہی تھی۔ جب اس کے ہاتھوں میں درد شروع ہوا تو اس نے ٹاول کو سائڈ باسکٹ میں پھینک دیا۔ ریانش نے جب اسے ایسے دیکھا تو اس نے اپنا لیپ ٹاپ بند کرتے ہوئے کہا، بال کیوں نہیں سکھائے، بیمار ہونا ہے کیا تمہیں؟ پری نے اپنے ہاتھ کو دباتے ہوئے کہا، میرا ہاتھ درد کر رہا ہے۔ یہ سن کر ریانش اپنی جگہ سے اٹھا اور ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اپنے ہاتھ میں ڈرائر لے کر آیا۔ اس نے پری کو بیڈ پر ٹھیک سے بیٹھایا اور اس کے بالوں کو سکھانے لگا۔ اس کی لمبی انگلیاں پری کے بالوں میں چل رہی تھی، جس سے پری کو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر رکھی تھی، وہیں ریانش بہت اچھے سے اس کے بالوں کو ڈرائی کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ریانش نے ڈرائر بند کرتے ہوئے کہا، ہو گیا۔ یہ سن کر پری ویسے ہی بیڈ پر گر گئی اور بولی، تھینکس سڑو۔ ریانش نے اپنا سر ہلایا اور واش روم میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ باہر آیا اور پری کو دیکھنے لگا، جو آدھی نیند میں جا چکی تھی۔ اسے دیکھ کر ریانش نے نام میں اپنی گردن ہلائی۔ تبھی کسی نے روم کے ڈور پر نوک کیا۔ ریانش نے گیٹ اوپن کیا تو باہر سرونٹ کھانے کی ٹرالی لے کر کھڑا تھا۔ ریانش نے اس کے ہاتھ سے ٹرالی پکڑ لی اور اپنی بھاری آواز میں بولا، سب کو ان کے روم میں کھانا دے دینا۔ سرونٹ نے ہاں میں اپنا سر ہلایا اور وہاں سے چلا گیا تو ریانش نے گیٹ لاک کیا اور ٹرالی لے کر صوفے کے پاس آ گیا۔ اس نے کھانے کو ٹیبل پر رکھا اور پری کے پاس جا کر اسے اٹھاتے ہوئے بولا، پری اٹھ جاؤ، پہلے کچھ کھا لو، بعد میں سو جانا۔ پری نے کسمساتے ہوئے اپنی آنکھیں کھولی اور اٹھ کر بیٹھ گئی تو ریانش نے اسے اپنی گود میں اٹھایا اور صوفے پر جا کر بیٹھ گیا۔ پھر وہ اپنے ہاتھوں سے پری کو کھانا کھلانے لگا۔ یہ دیکھ کر پری نے اپنے من میں کہا، یہ ڈیول ناگ کبھی کبھی تو بہت سویٹ بن جاتا ہے۔
खाना खाने के बाद परी सोना चाहती थी, लेकिन रियांश ने उसे पकड़ते हुए कहा, थोड़ी देर वॉक करो, ऐसे मत सोया करो वरना सब ऊपर आ जाएगा। उसकी बात सुनकर परी ने बेमन से रूम में 3-4 राउंड लगाए और सीधा जाकर बेड पर पसर गई। तभी रियांश उसके पास जाकर लेट गया और उसके बालों को सहलाते हुए बोला, किसी के बारे में मत सोचो स्वीटी पाई, उसके लिए तुम्हारा हस्बैंड है। उसकी बात सुनकर परी ने उसके सीने पर अपना सिर रख दिया। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। परी की ज़िंदगी का पास्ट और रियांश की ज़िंदगी के कुछ अनकहे दर्द को जानने के लिए स्टोरी के लास्ट पार्ट तक हमारे साथ बने रहना। और उसकी कमर को पकड़कर सो गई। रियांश काफ़ी देर तक परी के बालों को सहलाता रहा। थोड़ी देर बाद उसकी भी आंख लग गई। दूसरी तरफ रुद्र, रोहन, रोनित, ओजस जैस्मिन के रूम के बाहर खड़े थे। वहीं पलक जैस्मिन के साथ थी। डॉक्टर ने जैस्मिन को चेक किया और बोली, इनकी कमर में खील लग गई है, जिससे बहुत गहरा जख्म हो गया है। मैंने अभी पट्टी कर दी है और इन्हें दवाई दे देना। कल नर्स आएगी जो इनकी ड्रेसिंग करेगी। डॉक्टर की बात सुनकर पलक ने हाँ में अपना सिर हिलाया तो डॉक्टर वहां से चली गई। डॉक्टर के जाने के बाद सब लोग बैकयार्ड में जाकर बैठ गए। तभी रुद्र ने ओजस की तरफ देखते हुए कहा, ओजस, अब तुम बताओ, तुमने जैस्मिन के हाथ से ग्लास क्यों फेंक दिया था? ओजस ने कहा, मैंने उसे पानी में कुछ मिलाते हुए देखा था भाई, इसलिए मैंने उस ग्लास को फेंक दिया। लेकिन अब मुझे समझ नहीं आ रहा है कि वो ग्लास चेंज कैसे हो गया था। फ्लैशबैक, जब रियांश परी को लेकर रूम में चला गया था तब जैस्मिन ने रूही को पानी ऑफर किया था, लेकिन रूही के वो ग्लास लेने से पहले ही ओजस ने जैस्मिन के हाथ से ग्लास लेकर नीचे फेंक दिया था। उसकी हरकत से सब हैरान हो गए थे। तभी रुद्र ने जल्दी से आगे आते हुए कहा, ओजस, ये तुमने क्या किया? अगर रूही को चोट लग जाती तो? ओजस ने कहा, इसने पानी में कुछ मिलाया है भाई, इसलिए मैंने उस ग्लास को फेंक दिया। उसकी बात सुनकर रुद्र ने गुस्से से जैस्मिन की तरफ देखते हुए कहा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई रूही के साथ ऐसा करने की? उसकी बात सुनकर जैस्मिन ने रोते हुए कहा, मैंने कुछ नहीं किया भाई, आप चाहो तो ग्लास टेक कर लीजिए, ये सिर्फ वाटर था। भाभी इतनी देर से यहाँ बैठी है, इसलिए मैंने उन्हें वाटर दिया था। उसकी बात सुनकर रुद्र ने ग्लास की तरफ देखा और जल्दी से उसे चेक किया। उसमें किसी भी प्रकार की कोई मिलावट नहीं थी, लेकिन वो कैसे जैस्मिन पर इतनी आसानी से विश्वास कर लेता। उसने ग्लास रोनित को दिया। रोनित ने जल्दी से उस ग्लास को लिया और वहां से चला गया। सब आराम से वहां खड़े थे। जैस्मिन भी वहीं खड़ी थी। उसने अपना सिर झुका रखा था। वहीं रुद्र रूही के पास बैठा हुआ था। करीब आधे घंटे बाद रोनित वहां आया। उसके हाथ में एक फाइल थी। उसने रुद्र की तरफ देखते हुए कहा, रिपोर्ट आ गई है भाई, वो सिर्फ वोटर था। उसकी बात सुनकर ओजस ने हैरानी से जैस्मिन की तरफ देखा, जो उसे नहीं देख रही थी। अचानक जैस्मिन रोने लगी और सबसे बोली, मैंने कहा था ना कि मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन आप सब ने मुझ पर विश्वास नहीं किया। इतना बड़ा एलिगेशन लगा दिया मुझ पर। मैं रियांश से कहकर यहाँ से चली जाऊंगी। इतनी बेइज्जती होने के बाद मुझे यहाँ नहीं रहना। इतना कहकर जैस्मिन वहां से रियांश के रूम की तरफ जाने लगी। तभी ओजस ने रुद्र की तरफ देखते हुए कहा, मैंने अपनी आंखों से देखा था भाई, वरना मैं ऐसा क्यों करता? रुद्र ने उसे शांत रहने का इशारा किया तो ओजस ने आगे कुछ नहीं कहा। फ्लैशबैक एंड, रोनित ने
ओजस की तरफ देखते हुए कहा, तूने सच कहा था, वो हमें भी पता है। उस बेवकूफ लड़की को क्या लगा हम भी उसकी तरह बेवकूफ है? पूरे घर में कैमरे लगे हुए हैं। शादी के पहले ही रियांश ने एक्स्ट्रा कैमरे लगवाए हैं। अगर उसने एक ऑफ कर भी दिया तो दूसरा कैमरा सब रिकॉर्ड कर लेगा। उसकी बात सुनकर ओजस ने हैरान होते हुए कहा, सब पता होते हुए भी तुम लोग शांत क्यों हो? रुद्र ने कहा, इन सब के पीछे जो इंसान है उसे ढूंढना है। उसी की वजह से ये सब हो रहा है। ग्रैंड शादी का कोई प्लान नहीं था, लेकिन इसके जरिए बहुत से लोग सामने आने वाले हैं। उन्हीं के लिए ग्रैंड शादी रखी है, वरना छोटे को तो इतनी भीड़ भाड़ बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उसकी बात सुनकर ओजस ने कहा, आप मुझे सब कुछ बता दीजिए ताकि मैं आपकी अच्छे से मदद कर सकूं। रोहन ने हंसते हुए कहा, मदद तो आप हमारी कर दोगे, लेकिन एक बात बताइए, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। परी की जिंदगी का पास्ट और रियांश की जिंदगी के कुछ अनकहे दर्द को जानने के लिए स्टोरी के लास्ट पार्ट तक हमारे साथ बने रहना। क्या आप भी पलक की तरह केस हैंडल करते हो? रोहन की बात सुनकर रोनित का मुंह बन गया। वहीं ओजस ने हंसते हुए कहा, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो तो बस जब गुस्सा होती है तब जो उसके मन में आता है वो वही करती है। सबसे छोटी है ना, इसलिए वो सबकी लाडली है और भाई भी उसका पूरा साथ देते थे। पलक ऐसी ही है। वैसे परी भी कम नहीं है। वो बस किसी को हर्ट नहीं करना चाहती, पर जब गुस्सा होती है फिर तो पूछो ही मत। तभी रुद्र ने कहा, चलो बहुत बातें हो गई, अब बाकी बातें बाद में। सबने हाँ में अपना सिर हिलाया और वहां से चले गए। वही रोनित जाने के लिए चेयर से उठा ही था, वो जैसे ही पीछे पलटा उसकी शक्ल बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह हो गई। उसके सामने पलक गुस्से से खड़ी थी और वो रोनित को बुरी तरह से घूर रही थी। पलक को अपने सामने देखकर रोनित की हालत खराब हो गई। वो तो पलक से पीछा छुड़ा रहा था, लेकिन पलक उसका पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही थी। तभी पलक ने रोनित को घूरते हुए कहा, तुम खुद को क्या समझते हो? आज दोपहर से ही देख रही हूँ, बस मुझे इग्नोर कर रहे हो। ऐसा भी मैंने क्या कर दिया, जरा बताने का कष्ट करोगे? उसकी बात सुनकर रोनित ने अपनी गर्दन पीछे की तरफ मोड़ते हुए कहा, हे भगवान, कहाँ फंसा दिया आपने मुझे? पलक ने कहा, ओ हेलो वॉचमैन अंकल, आप वहाँ कहाँ देख रहे हो? उसकी बात सुनकर रोनित ने पलक को देखते हुए कहा, हाय मोटी काली भद्दी आंटी, क्या तुम मुझसे बात कर रही हो? यह सुनकर पलक का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। उसने रोनित को घूरते हुए कहा, आप जानबूझकर मुझे इग्नोर कर रहे हो ना? रोनित ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया और बोला, जाओ और जाकर सो जाओ। अगर किसी ने देख लिया तो बिना आग के धुआं निकलेगा। पलक ने कहा, आग तो लगी है, अब धुआं निकल भी गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसकी बात सुनकर रोनित ने हैरान होते हुए कहा, क्या बोल रही हो तुम? तुम्हें पता भी है? पलक ने उसे देखते हुए कहा, सब पता है मुझे, मैं क्या बोल रही हूँ और जो बोल रही हूँ सच बोल रही हूँ। मैं आपको पसंद करती हूँ सर, आई लव यू। पलक की बात सुनकर रोनित ने हैरानी से उसे देखते हुए कहा, पागल हो गई हो क्या? तुम जस्ट 17 की हो, अपना टाइम किसी और चीज में लगाओ और तुम अभी बच्ची हो, बच्ची बनकर ही रहो। पलक ने कहा, नहीं, मुझे और कुछ नहीं करना, मैंने सब कुछ सीख लिया है। मुझे मेरी बहन चाहिए थी, अब वो भी मुझे मिल गई है। अब मैं लाइफ में आगे बढ़ना चाहती हूँ। रोनित हैरानी से उसे देख रहा था। उसने पलक को डांटते हुए कहा,
इस उम्र में ये सब होना नॉर्मल बात है, लेकिन तुम अभी भी बच्ची हो। ये फिजूल की बातें छोड़ो और जाकर सो जाओ। इतना कहकर रोनित वहां से चला गया। पलक ने उसे गुस्से से देखा और दांत पीसते हुए खुद से बोली, छोटी हुई तो क्या हुआ, प्यार तो आपसे सच्चा करती हूँ। मैं आपको पाकर ही रहूंगी, तब तक शांत नहीं बैठूंगी। इतना कहकर पलक भी गुस्से में वहां से चली गई और रूही के पास जाकर लेट गई। वहीं रोनित गुस्से से रोहन के रूम में आ गया था। रोहन अब तक सो चुका था, क्योंकि दिन भर की भागदौड़ में वो थक गया था। रोनित वॉशरूम में गया और चेंज करके आ गया। फिर वो पलक के बारे में सोचने लगा। उसने तो कभी सोचा भी नहीं था कि पलक उसे ऐसे अचानक प्रपोज कर देगी। उसका दिमाग तो जैसे काम करना ही बंद हो गया था। देर रात तक वो यही सब सोचता रहा। उसे कब नींद आ गई पता ही नहीं चला। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। परी की जिंदगी का पास्ट और रियांश की जिंदगी के कुछ अनकहे दर्द को जानने के लिए स्टोरी के लास्ट पार्ट तक बने रहना। अगली सुबह आज रुद्र और रूही की शादी थी। पूरे मैंशन में भाग दौड़ लगी हुई थी। किट्टू, परी रूही के रूम में रेडी हो रही थी। वहीं रियांश अपने रूम में रेडी होकर रुद्र के पास चला गया था। रुद्र के रूम में पहले से ही रोनित और रोहन मौजूद थे। तभी रियांश ने रूम में जाते हुए कहा, कैसी है वो लड़की। उसके ऐसे पूछने पर रोहन ने हंसते हुए कहा, क्या बात है, द ग्रेट बिजनेस टाइकून रियांश कपूर अपनी एक्स के बारे में जानकारी ले रहे हैं। मामला क्या है आखिर। उसकी बात सुनकर रियांश ने उसकी तरफ बढ़ते हुए दांत पीसकर कहा, बात तो बहुत बड़ी है जीजा जी, लेकिन पहले एक फट्टू की पिटाई हो जाए। हाथ में बड़ी खुजली हो रही है, उसे राहत मिल जाएगी, फिर सुकून से तुझे बताऊंगा कि बात क्या है। रियांश को अपनी तरफ आता देख रोहन ने वहां से भागते हुए कहा, अगर तूने मुझे हाथ लगाया ना डेविल, तो मैं सबको बता दूंगा कि कैसे तुझे क्लब में एक लड़की ने। उसकी बात सुनकर रियांश का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। उसने चिल्लाते हुए कहा, तूने अभी तक उस लड़की को ढूंढा नहीं है। लगता है आज तेरी बैंड बजानी पड़ेगी, तभी तेरी अक्ल ठिकाने आएगी। उसकी बात सुनकर रोहन ने रुद्र के पीछे छुपते हुए कहा, चुम्मा चुम्मा दे दे। यह सुनकर रियांश की आंखें बड़ी हो गई और उसे याद आया कि कैसे क्लब में उस लड़की ने उसके होठों को चूम लिया था और ऊपर से उसे मारकर भाग गई थी। रियांश को सिर्फ वो सीन याद था, लेकिन वो लड़की कौन थी उसे अभी तक पता नहीं चला था। उसने गुस्से से रोहन को देखते हुए कहा, अगर तू चुप नहीं बैठा ना तो आज मैं तेरी विदाई करूंगा सीधा जंगल में। यह सुनकर रोहन घबरा गया। उसने खुद को नॉर्मल करते हुए कहा, अगर तूने ऐसा किया तो मैं भाभी को सब कुछ बता दूंगा। रियांश ने कहा, बहुत भाभी भाभी कर रहे हो, तुम मुझे परी की धमकी देते हो। रोहन ने एकदम सीरियस होते हुए कहा, याद है ना, भाभी ने आते ही कैसे पीठ पर मुक्का मारा था तुझे। अब वो शांत हो गई है। पता नहीं तूने क्या खिला दिया बेचारी को, कितनी मासूम थी वो। उसकी बात सुनकर रुद्र की आंखें बड़ी हो गई। वहीं रूम के अंदर आ रहे ओजस ने जब रोहन की बात सुनी तो उसने अपने मुंह पर हाथ रखते हुए कहा, ओ माय गॉड, द ग्रेट बिजनेस टाइकून रियांश कपूर को परी ने पीटा। ये तो ब्रेकिंग न्यूज़ होनी चाहिए। जस्ट अनबिलीवेबल। मुझे तो यकीन नहीं हो रहा। ओजस की बात सुनकर रियांश को ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसकी बहुत बुरी वाली बेइज्जती की हो। ये बात उसकी ईगो पर लग गई थी। वो गुस्से से उबलने लगा। तभी अचानक रूम का टेम्परेचर बदल गया। सबको
ٹھنڈ کا احساس ہونے لگا۔ جب سب نے ریانش کی طرف دیکھا تو سب کے پسینے چھوٹ گئے۔ روہن نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے خود سے کہا، روہن بیٹا، آج تو تو گیا۔ آج تو تجھے بھگوان بھی بچانے نہیں آئیں گے۔ آج تجھے یہ ڈیول چھوڑے گا نہیں۔ کچھ سوچ جلدی سے۔ وہیں ریانش نے غصے سے روہن کو دیکھا اور اس کی طرف انگلی پوائنٹ کرتے ہوئے بولا، بہت پچھتائے گا تو۔ کل صبح ہوتے ہی زو میں ملے گا، وہ بھی بندروں کی ٹولی کے بیچ۔ تیری آنکھ سیدھا اب وہیں کھلے گی۔ اتنا کہہ کر ریانش وہاں سے جانے لگا۔ تبھی وہ رکا اور اوجس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، سالے صاحب، کل تمہاری ڈیوٹی بھی بندروں کے بیچ ہوگی۔ اب کل زو میں اپنی ٹیبل سیٹ کرنا اور کیس فائل بھی وہی کرنا۔ اتنا کہہ کر ریانش غصے سے روحی کے روم کی طرف چلا گیا۔ وہیں روہن نے معصوم سی صورت بنا کر رودر کی طرف دیکھا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ پری کی زندگی کا پاسٹ اور ریانش کی زندگی کے کچھ انکہے درد کو جاننے کے لیے اسٹوری کے لاسٹ پارٹ تک بنے رہنا۔ بھائی پلیز اس سے کہو کہ اپنے شبد واپس لے، مجھے نہیں جانا ان بندروں کے بیچ۔ تبھی اوجس نے آگے آتے ہوئے کہا، صبح ہوتے ہی وہ تو سب بھول جائیں گے، تو چل مار۔ روہن نے دھیرے سے کہا، ہاں کل پتہ چلے گا تجھے بیٹا، یہ کنگ کوبرا کیوں خود کو کوبرا کہتے ہیں۔ یہ تو نیولا کو بھی پچھاڑ دے۔ زہریلا ناگ جو ہے، اگر کوئی بھی اس کی ایگو پر ہاتھ ڈالے گا تو وہ انسان خود کو جانوروں کے بیچ پائے گا۔ وہیں رونت نے بیچاری نظروں سے روہن کو دیکھا اور پھر زور زور سے ہنسنے لگا۔ اسے ہنستے دیکھ کر روہن نے اس کی پیٹھ پر مکہ مارتے ہوئے کہا، بہت ہنسی آ رہی ہے نا تمہیں؟ بتاؤں کیا کل رات بیک یارڈ میں کیا ہوا تھا؟ اس کی بات سن کر رونت نے اسے حیرانی سے دیکھا تو روہن نے منہ بناتے ہوئے کہا، میں آیا تھا تجھے دیکھنے کے لیے، تب مجھے پتا چلا۔ رونت نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ تبھی رودر نے کہا، ملشکا کو ہوش آ گیا کیا؟ روہن نے کہا، نہیں بھائی، پتا نہیں کیا کھایا ہے جو تب سے ہی بس سو رہی ہے۔ تبھی رونت نے کہا، وہ تو ہمیں بعد میں پتا چل جائے گا کہ اسے کیا ہوا ہے۔ دوسری طرف ریانش غصے سے روحی کے روم کی طرف جا رہا تھا۔ تبھی اس کے سامنے جیسمین آ گئی اور اس نے ریانش کو کھینچ کر دیوار سے لگا دیا۔ ریانش جو پہلے سے ہی بہت غصے میں تھا، اپنے آپ کو ایسے کسی کے کھینچنے پر اس کا غصہ اور زیادہ بھڑک گیا۔ اس نے جیسمین کو گھورتے ہوئے کہا، تمہاری پرابلم کیا ہے؟ تم سے کہا تھا نا میرے آس پاس بھٹکنا بھی مت، مجھ سے دور رہو لڑکی، ورنہ تمہاری استھیاں بھی کسی کو نصیب نہیں ہوگی۔ اس کی بات سن کر جیسمین نے پیار سے کہا، پلیز بیبی، ایک بار میری بات تو سن لو۔ جب سے آئی ہو بس تم مجھے اگنور کر رہے ہو۔ غلطی کیا ہے آخر میری؟ اس دن کالج سے بھی ایسے ہی چلے آئے تھے، ہوا کیا ہے تمہیں؟ دیکھو بیبی، تمہیں بھی پتا ہے میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، تم مجھے اگنور کر رہے ہو، پلیز ایسا مت کرو، بہت درد ہو رہا ہے مجھے۔ اس کی بات سن کر ریانش نے غصے سے اسے دھکا دیا، لیکن جیسمین پھر بھی اس سے دور نہیں ہوئی۔ تبھی اچانک جیسمین کی پیٹھ پر ایک زوردار مکہ پڑا۔ مکہ اتنا تیز تھا کہ جیسمین کی پکڑ ریانش سے چھوٹ گئی۔ وہیں ریانش نے حیرانی سے جیسمین کے پیچھے دیکھا تو پری وہاں غصے سے کھڑی تھی اور جیسمین کو بری طرح گھور رہی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر ریانش کا ہاتھ پکڑا اور اسے لے کر اپنے روم میں چلی گئی۔ روم میں آتے ہی ریانش نے پری کو دیوار سے لگا دیا اور بولا، یہ سب کیا ہے؟ پری نے اسے گھورتے ہوئے کہا، کیوں آپ کو برا لگا جو میں نے آپ کی ایکس کو مارا؟ اس کی بات سن کر ریانش نے اسے گھورتے ہوئے کہا، پاگل لڑکی، میں نے ایسا کچھ کہا کیا؟ میں تو بس
पूछ रहा हूँ, तुम मुझे ऐसे लेकर क्यों आई हो? परी ने कहा, आपने मेरी ड्रेस कहाँ रखी है? मैं अब क्या पहनूंगी? आपने मेरे लिए कपड़े नहीं खरीदे। कैसे हस्बैंड हो आप? मैं ना आपको सच कहती हूँ, आप एक नंबर के डेविल हो डेविल। ये कहते हुए परी गुस्से से जल रही थी। तभी रियांश ने उसके आसपास, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। परी की जिंदगी का पास्ट और रियांश की जिंदगी के कुछ अनकहे दर्द को जानने के लिए स्टोरी के लास्ट पार्ट तक हमारे साथ बने रहना। अपने हाथ रखे और उसे देखते हुए बोला, मैं तो तुम्हें बुलाने आ रहा था। कपड़े अभी थोड़ी देर पहले ही आ गए हैं, पर तुम वहां थी। ऊपर से तुम्हारी वजह से मेरी इतनी बेइज्जती जो हो गई वो अलग। उसकी बात सुनकर परी ने खुद की तरफ उंगली पॉइंट करते हुए कहा, मेरी वजह से? मैंने क्या किया? रियांश ने उस पर झुकते हुए कहा, ये जो तुम बिन बताए अपने गुस्से को सबके ऊपर बरसाती रहती हो ना, इसी की वजह से। तुम्हारा भाई मुझ पर हंस रहा था। द ग्रेट। वो अपनी बात पूरी करता उससे पहले ही परी ने कहा, पता है, इतना लंबा चौड़ा भाषण मत दीजिए। अब आप साइड हटिए, मुझे तैयार होना है। रियांश ने गुस्से में कहा, तुम्हें नहीं लगता आजकल तुम बहुत ज्यादा बोलने लग गई हो? मेरा सारा डर खत्म हो गया है क्या? कल तुम्हें भी बंदरों के बीच छोड़ दूंगा, फिर तुम भी बंदरिया की तरह वहां अपने दोनों भाइयों के साथ उछल कूद करना। उसकी बात सुनकर परी ने उसे हैरानी से देखते हुए कहा, मैं बंदरिया? रियाश ने उसकी कमर को पकड़ लिया और उसके होठों पर अपने होठ रखकर उसे चूमने लगा। परी तो बस हैरानी से रियाश को देखती ही रह गई। उसने रियाश के सीने पर हाथ रखा और उसे धक्का देते हुए खुद से दूर करने लगी। रियाश ने उसे कसकर पकड़ लिया और उसके होठों को डीपली किस करने लगा। वहीं परी ने अपने हाथों से रियाश की गर्दन को पकड़ा और उस पर अपने नाखून गड़ा दिए। तभी रियाश ने उसके हाथों को पकड़ लिया और उसकी कमर से लगा दिए, जिससे परी ने खुद को रियांश की बाहों में ढीला छोड़ दिया। कुछ देर बाद रियांश ने परी को छोड़ा और उसे देखकर डेविल स्माइल करने लगा। वहीं उसके छोड़ते ही परी तेज सांस लेने लगी। तभी रियांश ने उसकी पीठ को सहलाते हुए कहा, इससे भी ज्यादा वाइल्ड हो सकता हूँ मैं स्वीटी पाई, इसलिए बच कर रहना। कुछ भी करने से पहले सोच लेना। आज से तुम मेरी पीठ पर मुक्का नहीं मारोगी और दूसरों के सामने मुझे इज्जत दोगी। रूम में चाहे तुम कैसी भी रहो, समझी? उसकी बात सुनकर परी ने उसे घूर कर देखा और उसकी पीठ पर जोर से मुक्का मारकर ड्रेसिंग रूम में भाग गई। वहीं उसकी हरकत देखकर रियांश ने उसे बुरी तरह घूरा और अपना फोन लेकर बालकनी में चला गया। इधर नीचे गार्डन में शादी का मंडप सजाया गया था। सब कुछ बहुत यूनिक था। सारे मेहमान चेयर पर और सोफे पर बैठे हुए थे। कुछ बिजनेसमैन भी वहां मौजूद थे जिन्हें मोहित जी ने इनवाइट किया था। वहीं जैस्मिन मंडप में खड़ी होकर किसी को मैसेज कर रही थी। उसका पूरा ध्यान अपने फोन में था। तभी उसके सामने कोई आकर खड़ा हो गया, जिसे देखकर जैस्मिन के हाथ से फोन छूटकर नीचे गिर गया। तो जैस्मिन का सामने खड़े इंसान ने उसका फोन उठाया और उसे देखने लगा। दरअसल जैस्मिन के सामने तन्वी खड़ी थी, जो जैस्मिन के भेजे हुए मैसेजेस को देख रही थी, पर वो ज्यादा मैसेज पढ़ नहीं पाई क्योंकि जैस्मिन ने उसके हाथ से फोन छीन लिया था। तभी तन्वी ने जैस्मिन की तरफ देखते हुए कहा, तुम्हें क्या हो गया? इतना क्यों डर रही हो तुम? उसकी बात सुनकर जैस्मिन ने खुद को संभालते हुए कहा, कुछ नहीं, तुम अचानक सामने आ गई ना,
اس لیے میں گھبرا گئی۔ ویسے تم میرے پاس کیسے آئی؟ تنوی نے اسے عجیب نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ کچھ نہیں، بس میں تو تم سے پوچھنے آئی تھی، تم ٹھیک تو ہو؟ کل کیا ہو گیا تھا تمہیں؟ اس کے ایسے پوچھنے پر جیسمین نے معصوم بنتے ہوئے کہا، کچھ نہیں، بس پری نے دھکا دے دیا تھا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ آپ کو اسٹوری اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ ہر روز اسٹوری کا نیا بھاگ دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب بھی کر لینا۔ تو مجھے کمر میں چوٹ آ گئی تھی۔ اس کی بات کا تنوی نے کچھ جواب نہیں دیا۔ تنوی تو پہلے سے ہی جیسمین کو پسند نہیں کرتی تھی، لیکن جب ریانش نے جیسمین کو اپنی گرل فرینڈ بتایا تھا تب سے تنوی جیسمین سے تھوڑی بہت باتیں کر لیتی تھی۔ تبھی وہاں ایک لڑکا آیا اور تنوی سے بولا، تنو چلو نا، رودر بھائی منڈپ میں آ رہے ہیں۔ تنوی نے ہاں میں اپنا سر ہلایا اور اس لڑکے کے ساتھ چلی گئی۔ ان کے جاتے ہی جیسمین نے ایک راحت کی سانس لی اور خود سے بولی، اچھا ہوا جو میں نے ساری چیٹ ڈیلیٹ کر دی تھی، ورنہ آج تو میرا سارا بھانڈا پھوٹ جاتا۔ وہیں ریانش، رونت، روہن، اوجس، راہل اور امن منڈپ میں رودر کے ساتھ تھے۔ وہیں نینا جی، موہت جی، دادا جی اور پری کے دادا جی وہیں کھڑے تھے۔ منڈپ کے بیچ میں ہون کنڈ سجایا گیا تھا اور پنڈت جی بیٹھ کر اسے جلا رہے تھے۔ رودر وہیں بیٹھا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر بعد پنڈت جی نے منتر پڑھنے شروع کر دیے اور دلہن کو منڈپ میں لانے کے لیے کہا۔ تبھی سامنے سے روحی اپنے لہنگے کو سنبھالتے ہوئے منڈپ کی طرف آنے لگی۔ اس کے ساتھ پری، کٹو، تانیہ، پلک، آکانشا تھی۔ ان سب نے روحی کو منڈپ میں بٹھایا۔ دلہن کے جوڑے میں روحی بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ رودر نے ایک نظر روحی کو دیکھا اور ترنت اپنی نظریں سامنے کی۔ روحی کو ایسے دیکھ کر اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ ہون کنڈ کے سامنے بیٹھ کر اسے بہت خوشی محسوس ہو رہی تھی۔ روحی اس کے نصیب میں بس خوشیاں ہی لے کر آئی تھی۔ اتنے سال اپنے پریوار سے دور رہا وہ انسان بس روحی کے آنے سے اپنے پریوار کے پاس آ گیا تھا۔ اس نے تو باپ بننے کے سپنے دیکھنے ہی چھوڑ دیے تھے، لیکن روحی اپنے ساتھ اس کا انش بھی لے کر آئی تھی۔ آج رودر بہت خوش تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ اب وہ روحی کے ساتھ بہت اچھے سے رہے گا اور اسے وہ ساری خوشیاں دے گا جس کی وہ حقدار ہے۔ وہیں پری ریانش کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ پری کو دیکھ کر ریانش بلینک ہو گیا تھا۔ پری نے آج بولڈ میک اپ کیا تھا کیونکہ آج ساڑی گولڈن کلر کی تھی جو ریڈی میڈ تھی، دکھنے میں ایک دم ڈریس کی طرح لگ رہی تھی۔ اس نے اپنے بالوں کا چوڑا بنایا ہوا تھا اور ہاتھ میں شادی کا چوڑا پہنا تھا۔ تبھی ریانش نے پری کے اوپر جھکتے ہوئے کہا، کیا بات ہے مسز کپور، میرے پیار کا تمہارے اوپر بہت گہرا اثر پڑا ہے، کافی خوبصورت لگ رہی ہو۔ اس کی بات سن کر پری نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ کو پیار کیے ہوئے بہت ٹائم ہو چکا ہے، اس لیے اس کھلے ہوئے چہرے کا راز آپ نہیں ہو سمجھے۔ اس کی بات سن کر ریانش نے کہا، تمہارے دل اور دماغ میں آج کل بہت گندے گندے خیال آتے ہیں۔ میں نے اپنے پیار کا اثر کہا تھا، تم تو کہیں اور ہی پہنچ گئی سوتی پال۔ یہ سن کر پری کو ایسا لگا جیسے وہی زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے۔ اس نے اپنی شرم چھپاتے ہوئے ریانش کو دیکھا اور کہا، میرا دماغ تو صحیح ہے، آپ کا دماغ ہی گندا ہو گیا ہے۔ آپ نے وہی کہا تھا، لیکن آپ کو مجھے ستانے میں بڑا مزہ آتا ہے، مجھے سب پتا ہے، اکڑو کہیں کے۔ ریانش نے اس کے گال کھینچتے ہوئے کہا، چلو کچھ دن گھوم کر آتے ہیں۔ پری نے سامنے دیکھتے ہوئے کہا، کیا بات ہے، دا گریٹ بزنس ٹائکون ریانش کپور کو آج کل گھومنا بڑا اچھا لگ رہا ہے۔
اس کی بات سن کر ریاض نے دھیرے سے کہا، اب اتنے ہینڈسم آدمی کی اتنی پیاری بیوی ہے تو تھوڑا فائدہ تو اٹھانا چاہیے نا۔ پری نے اپنا سر ہلاتے ہوئے کہا، میں کل پورے دن آرام کرنے والی ہوں، اس کے بعد آفس جوائن کروں گی۔ ریاض نے کہا، کل تمہیں کالج جانا ہے، کچھ پیپر ورک رہ گیا ہے تمہارا، اسے کمپلیٹ کرنا۔ پری نے ہاں میں اپنا سر ہلایا اور سامنے دیکھنے لگی۔ وہیں جیسمین ایک جگہ پر بیٹھی ہوئی تھی اور اپنی نظریں چاروں طرف گھما رہی تھی۔ رونت اور روہن کی نظریں اسی پر تھی۔ تنوی بھی ان دونوں کے پاس بیٹھی ہوئی تھی اور وہ ان دونوں کو کب سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے کہا، کیا تم دونوں جیسمین پر نظر رکھ رہے ہو؟ اس کی بات سن کر رونت اور روہن ایک دم سے جھپ گئے اور اپنی گردن نہ میں ہلاتے ہوئے بولے، رہی تو بس ایسے ہی۔ تبھی تنوی نے اپنے کندھے اچکاتے ہوئے کہا، اوکے، ویسے میں نے جیسمین کا فون دیکھا تھا، وہ کسی سے چیٹنگ کر رہی تھی، لیکن اس نے سارے میسیجز ڈیلیٹ کر دیے تھے۔ اس کی بات سن کر رونت اور روہن اسے دیکھنے لگے اور بولے، کب دیکھا تھا تم نے؟ تنوی نے کہا، بس ابھی کچھ دیر پہلے۔ اس کی بات سن کر ان دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ پری کی زندگی کا پاسٹ اور ریاض کی زندگی کے کچھ انکہے درد کو جاننے کے لیے اسٹوری کے لاسٹ پارٹ تک ہمارے ساتھ بنے رہنا۔ اور اپنی گردن ہلائی۔ وہیں دوسری طرف نینی تال میں پولیس اسٹیشن، کویتا غصے سے پاگل ہو رہی تھی۔ ان دنوں اس کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ اسے بری طرح سے پیٹا جاتا تھا اور پھر اسے دوائی کھلا کر اچھا کیا جاتا تھا۔ جیسے ہی اس کی طبیعت میں سدھار آتا تھا، پھر سے اسے پیٹا جاتا تھا۔ اتنے دنوں میں وہ بہت کالی پڑ گئی تھی، وہ بالکل پاگل ہو گئی تھی۔ کوئی بھی اس کے پاس جاتا تو وہ اسے مارنے کے لیے آگے بڑھ جاتی تھی۔ وہیں اس کے ساتھ لکھوانا کو رکھا گیا تھا۔ اس کی حالت تو کویتا سے بھی بری تھی۔ 2 دن پہلے آروہی ان سے ملنے آئی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ وہ انہیں چھڑائے گی، لیکن ریاض کی وجہ سے کوئی کچھ نہیں کر پا رہا تھا۔ وہیں کویتا کو آروہی کا انتظار تھا، کیونکہ اب وہی تھی جو انہیں جیل سے باہر نکال سکتی تھی۔ تبھی پولیس اسٹیشن کے باہر کئی ساری گاڑیاں آ کر رکی۔ اس میں سے ساحل اگروال باہر نکلے۔ ان کے پیچھے ہی درپن اگروال باہر آئے۔ وہ جلدی سے پولیس اسٹیشن کے اندر چلے گئے۔ اندر آتے ہی انہیں سامنے کویتا جی دکھی۔ کویتا کو دیکھ کر ساحل جی اس کے پاس جاتے ہوئے بولے، تم ایک بھی کام ٹھیک سے نہیں کر سکتی؟ تم سے صرف اتنا کہا تھا کہ 1-2 ڈنڈے مار کر اسے چھوڑ دینا، وہ سیدھا گھر آ جاتی تو اب تم بھی باہر رہتی، پر نہیں، تمہیں تو بہت کھجلی ہو رہی تھی اسے مارنے کی، اب مٹ گئی تمہاری ساری کھجلی۔ ساحل جی کی بات سن کر کویتا، جو اب تک پاگلوں کی طرح حرکتیں کر رہی تھی، اس نے جلدی سے آگے آتے ہوئے کہا، میں نے تو وہی کیا تھا، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ وہ لڑکا یہاں بھی پہنچ جائے گا۔ ساحل جی نے اسے گھورتے ہوئے کہا، ایسے ہی مدد کرتی رہو گی نا تو ہو گیا سب کچھ۔ کویتا نے غصے میں کہا، یہ سب چھوڑو، یہ بتاؤ ہمارا کام ہو گیا کیا؟ ساحل جی نے کہا، نہیں ہوا، پتہ نہیں اس دن وہ بڈھا کیسے بچ گیا۔ جب وہ کنگ کوبرا یہاں تھا تو وہ بڈھا کیسے چھوٹ گیا؟ کویتا جی نے کہا، اب ہم کیا کریں؟ جب تک اس چڑیل پری کے ساحل نہیں ہو جاتے تب تک تو نہ تمہیں تمہاری پراپرٹی ملے گی اور نہ مجھے اس کی ماں کی پراپرٹی ملے گی۔ اگر اس نے اپنا حق مانگ لیا تو ہمارے ہاتھ سے سب کچھ نکل جائے گا۔ اوپر سے اس کا ہسبینڈ
वो बिजनेसमैन जरूर कुछ ना कुछ करेगा। कविता की बात सुनकर साहिल जी ने कहा, नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। इतने सालों की मेहनत मैं बर्बाद नहीं होने दे सकता। कविता ने कहा, पहले मुझे यहाँ से बाहर निकालो, फिर देखते हैं सब कुछ। उसकी बात सुनकर साहिल जी ने अपने वकील से बात की। वकील से बात करने के बाद उस पुलिस स्टेशन में मौजूद पुलिस अधिकारी ने साहिल जी को देखते हुए कहा, आपकी अर्जी नामंजूर की गई है, अब आप जा सकते हो। इनको बेल नहीं मिलेगी। इनके पास अब सिर्फ एक कोट है और वो कोट किंग कोबरा है। उस पुलिस अधिकारी की बात सुनकर साहिल जी ने अपने हाथों की मुट्ठियां बनाई और कविता से बोले, अब तुम्हें सिर्फ एक इंसान ही बचा सकता है और वो है परी। कविता ने गुस्से में कहा, अब क्या मैं उस 2 कौड़ी की लड़की से भीख मांगू? ये मुझे मंजूर नहीं है। साहिल जी ने कहा, तो फिर सड़ती रहना इस जेल में जिंदगी भर। इतना कहकर साहिल जी वहां से जाने लगे तो कविता ने गुस्से में कहा, मुझे यहाँ से बाहर निकालो, वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। तुम्हारी वजह से ही मैं यहाँ फंसी हूँ, समझे तुम? अगर तुमने मुझे यहाँ से बाहर नहीं निकाला तो मैं कोर्ट में तुम्हारे खिलाफ बोलूंगी और इतने सालों से बंद पड़े केस को हवा दे दूंगी। कविता जी का इतना कहना था कि साहिल जी के कदम अपनी जगह पर रुक गए। उन्होंने एक नज़र गुस्से से कविता को देखा और वहां से चले गए। कार में बैठने के बाद दर्पण जी ने साहिल जी से कहा, भाई, अब हम क्या करेंगे? साहिल जी ने गुस्से में कहा, ओजस को फोन करो और इस कविता को बाहर निकालो। इसके बाहर आते ही इसे मार दो। मेरे इतने सालों की मेहनत बेकार नहीं जानी चाहिए। उनकी बात सुनकर दर्पण जी ने हाँ में अपना सिर हिलाया। इधर दूसरी तरफ रुद्र और रूही की शादी हो रही थी। फेरे होने के बाद रुद्र ने रूही के गले में मंगलसूत्र पहनाया और फिर रूही की मांग में सिंदूर भर दिया। शादी होते ही सबने तालियां बजाई। सब बहुत खुश थे। पंडित जी ने उन दोनों को बड़ों का आशीर्वाद लेने के लिए कहा तो रुद्र रूही ने सब बड़ों का आशीर्वाद लिया। फिर रुद्र और रूही को एक सोफे पर बैठाया गया और फिर सबका हुआ फोटो सेशन। सब एंजॉय करते हुए फोटो निकाल रहे थे। तभी रियांश के पास एक गार्ड आया और उसके कान में धीरे से बोला, बॉस, जरूरी बात करनी है आपसे। रियांश ने हाँ में अपना सिर हिलाया और एक जगह जाकर खड़ा हो गया तो गार्ड ने धीरे से उसके कान में कुछ कहा, जिसे सुनकर रियांश के फेस पर डेविल स्माइल आ गई। वो गार्ड वहां से चला गया। तभी रियांश ने रोहन और रोनित को कुछ इशारा किया। उसका इशारा मिलते ही रोहन और रोनित वहां से जाने लगे। तभी मेन गेट से बहुत सारे पुलिस ऑफिसर अंदर आए। उन्हें देखकर सबकी आंखें छोटी हो गई। रियांश ने आगे बढ़कर देखा तो वहां कमिश्नर के साथ और भी पुलिस अधिकारी खड़े थे। रियांश उनके सामने जाकर एटीट्यूड से खड़ा हो गया और अपनी एरोगेंट आवाज में बोला, क्या बात है कमिश्नर साहब, आपने आज यहाँ आने का कष्ट कैसे किया? उसकी बात सुनकर कमिश्नर ने बहुत रिस्पेक्ट के साथ कहा, हम आपके यहाँ आए ये तो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, लेकिन हम बहुत जरूरी काम से आए हैं। मिस्टर कपूर, प्लीज हमें कोऑपरेट करें। कमिश्नर की बात सुनकर रियांश ने अपनी कड़क आवाज में कहा, कोऑपरेट तब तक किया जाएगा जब तक मेरे सहने की हिम्मत हो। मेरे दिमाग से ऊपर हुआ तो आप जानते हो आपके साथ क्या हो सकता है। उसकी बात सुनकर कमिश्नर घबरा गया और बोला, जी मिस्टर कपूर, हम इस बात का ध्यान रखेंगे। रियांश ने कहा, गुड। तो कमिश्नर ने कहा, सर, इनकी कंप्लेन है कि आपके यहाँ इनकी बहन है और उसके साथ आपके बड़े भाई ने रेप किया है।
कमिश्नर की बात सुनकर रियांश की आंखें छोटी हो गई। उसने घूर कर कमिश्नर के पास खड़े सार्थक को देखा तो सार्थक ने उसे डेविल स्माइल पास की, जिसे देखकर रियांश के फेस पर भी डरावनी मुस्कान आ गई। उसने घूर कर सार्थक को देखा और बोला, कहीं तुम रूही की बात तो नहीं कर रहे? अच्छी बात है, जल्दी समझ गए। उसकी बात सुनकर सार्थक ने हंसते हुए कहा, वो तो मेरी बीवी बनेगी, लेकिन फिलहाल यहाँ बात मेरी बहन की है, जिसके साथ बहुत बुरा हुआ। उसकी बात सुनकर रियांश ने कहा, कमिश्नर साहब, अब आप जा सकते हो। जो भी बात है हम बाद में करेंगे। कमिश्नर ने हाँ में अपना सिर हिलाया तो रियांश ने उन्हें जाने का इशारा किया। जब सार्थक ने ये देखा तो उसने चिल्लाते हुए कहा, देखो कैसे यहाँ पैसों के नाम पर लड़कियों की इज्जत लूटी जा रही है। जब तक मेरी बहन को न्याय नहीं मिल जाता, मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगा। प्लीज़ मेरी बहन की ज़िंदगी बचा लो। उसे इन लोगों ने कहीं छुपा रखा है। कुछ करो, मेरी बहन को न्याय दो। मेरी बहन के साथ अत्याचार करके ये आदमी अपनी शादी करने जा रहा है। देखो तुम, एक साथ दो दो लड़कियों की जिंदगी बर्बाद कर रहा है। उसके ऐसे चिल्लाने से वहां आए मेहमान उसे देखने लगे। तभी रियांश ने गुस्से में सार्थक को घूरते हुए कहा, अपनी बकवास बंद करो और जिस लड़की को तुम अपनी बहन बता रहे हो ना, वो कई लोगों की रातें रंगीन कर चुकी है, इसलिए उसके साथ जबरदस्ती। कहीं तुमने तो उसके साथ कुछ नहीं किया? उसके इतना कहते ही सार्थक के माथे पर पसीना आ गया, लेकिन उसने जल्दी से खुद को संभालते हुए कहा, अपनी बकवास बंद करो और अपने भाई को यहाँ बुलाओ। उसकी बात सुनकर रियांश ने उसकी कॉलर को कस कर पकड़ लिया और उसे घसीटते हुए मेंशन के पीछे की तरफ ले जाने लगा। सब उनके पीछे जाने लगे। रियांश सार्थक को लेकर फार्म हाउस में आया। वहीं परी ने रूही को पकड़ रखा था। सार्थक को अपने सामने देखकर रूही की हालत खराब हो रही थी और अब रुद्र के बारे में ऐसा सुनकर उसकी और ज्यादा हालत खराब हो गई थी। वो अपने पेट पर हाथ रखकर डरी सहमी नजरों से सब देख रही थी। वहीं रुद्र भी रियांश के पीछे चला गया था। इधर फार्म हाउस में मलिष्का अपनी आंखें खोलकर सीलिंग को घूर रही थी। उसके आसपास बॉडीगार्ड्स खड़े थे। मलिष्का ने दरवाजे को घूरते हुए कहा, ओ गॉड, मुझे और कितनी देर तक ऐसे ही रहना पड़ेगा? क्या क्या करना पड़ रहा है? ऐसा लग रहा है मेरी जिंदगी जिंदगी ना होकर जहन्नुम हो गई है। बस एक बार ये मेलोड्रामा खत्म हो जाए और फिर मैं अपनी जिंदगी चैन से जी सकूंगी। क्या हालत कर दी है उस हवसी आदमी ने मेरी। पूरा बदन अकड़ गया हूँ मेरा। मलिष्का ये सब बोल रही थी कि तभी तेजी से दरवाजा खुलने की आवाज आई, जिसे सुनकर मलिष्का ने अपनी आंखें बंद कर ली। वहीं रियांश ने सार्थक को मलिष्का की तरफ धक्का दिया और जोर से बोला, उठाओ अपनी बहन को और दफा हो जाओ यहाँ से। सार्थक को बहुत गुस्सा आ रहा था। फिर से उसकी इंसल्ट हो रही थी। उसने खुद को संभाला और मलिष्का को देखकर रोने का नाटक करते हुए बोला, मेरी बहन, ये तुम्हारे साथ क्या हो गया? कैसे हो गया? अब तुम क्या करोगी? किसी को क्या मुंह दिखाओगी? तुम्हारी तो जिंदगी बर्बाद हो गई। उसकी बात सुनकर रियांश ने चिल्लाते हुए कहा, हाँ, अब तू इसका रोल प्ले कर और ये तेरा रोल प्ले करेगी। फिर दोनों मिलकर एक अच्छी सी फिल्म बना लेना। फ्लॉप भी हो गई तो तुम्हारी इस एक्टिंग को और मोटिवेशन मिलेगा। रियांश की बात सुनकर मलिष्का अपनी जगह से उठ गई और रुद्र के पास जाते हुए बोली, बेबी, तुमने ऐसा क्यों किया मेरे साथ?
لیکن کوئی بات نہیں، دیکھو میں بھی پریگننٹ ہوں، ہمارا بیبی ہے میرے پیٹ میں، چلو ہم کہیں دور چلتے ہیں، ہم دونوں خوشی خوشی رہیں گے اپنے بیبی کے ساتھ۔ تم چلو گے نا میرے ساتھ؟ دیکھو منع مت کرنا ورنہ میں تمہارے بیبی کو مار دوں گی، تم مجھے ایسے نہیں چھوڑ سکتے، تمہیں میرے ساتھ چلنا ہی ہوگا، چلو نا ہم چلتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے ملشکا چور چور سے رو رہی تھی۔ وہیں اس کی بات سن کر روحی کی حالت خراب ہو گئی تھی، اس نے کس کر پری کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا، اسے جس کا ڈر تھا وہی ہو رہا تھا۔ پہلے تو وہ رودر سے لڑ بھی لیتی تھی، لیکن اب تو اس کے موم ڈیڈ نے بھی اس کا ساتھ چھوڑ دیا تھا، اور اب اس کے پاس رودر کا بیبی تھا، اس کی شادی بھی رودر سے ہو گئی تھی۔ ایسے میں وہ کیا کرے؟ اسے بہت رونا آ رہا تھا، اس کی لائف میں کچھ بھی صحیح نہیں ہو رہا تھا۔ 4 دن کی خوشیاں تھی جو آتی تو تھی، لیکن غم کے بادل ساتھ لے کر ہی آتی تھی۔ ابھی تک تو روحی کو پتا بھی نہیں تھا کہ ملشکا یہاں پر ہے اور اس کے ساتھ ایسا کچھ ہوا ہے۔ تبھی پری نے روحی کو شانت کرواتے ہوئے کہا، آپ شانت ہو جائیے بھابھی، آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ روحی نے آنسو بھری آنکھوں سے پری کو دیکھا تو پری نے اس کا ہاتھ دباتے ہوئے کہا، ہمت سے کام لیجیے بھابھی، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پری اسے حوصلہ دے رہی تھی کیونکہ اسے پتا تھا کہ اس وقت روحی پر کیا بیت رہی ہوگی۔ جب اس کے سامنے جیسمین آئی تھی تو اس کی حالت بھی کچھ ایسی ہی ہو گئی تھی۔ وہیں ملشکا کی بات سن کر سب حیرانی سے اسے دیکھ رہے تھے۔ رودر بھی سوچ میں پڑ گیا تھا کہ جب اس نے ملشکا کے ساتھ کچھ کیا ہی نہیں تو وہ پریگننٹ کیسی ہو گئی۔ اس نے ایک نظر ملشکا کو دیکھا تو ملشکا نے ہنستے ہوئے کہا، تم صحیح سوچ رہے ہو بیبی، میں نے وہی کیا جو میرا تھا، میں نے اسے لے لیا۔ اس کی بات سن کر رودر نے اس کے گلے کو زور سے پکڑ لیا اور غصے میں چلاتے ہوئے بولا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ سب کرنے کی؟ ملشکا کچھ بول نہیں پا رہی تھی کیونکہ رودر نے اسے کس کر پکڑا ہوا تھا۔ تبھی کمشنر صاحب جلدی سے آگے آئے اور رودر کے ہاتھوں سے ملشکا کو چھڑوایا۔ وہیں رودر تو اب بھی ملشکا کو غصے سے گھور رہا تھا۔ نینا جی جو کب سے یہ سارا تماشا دیکھ رہی تھی وہ آگے آئی اور ملشکا کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مار دیا۔ ان کے اس ایکشن سے سب صدمے میں چلے گئے تھے کیونکہ نینا جی بہت ہی شانت سوبھاؤ کی عورت تھی، ان کا ایسا کرنا سب کے لیے شوکنگ تھا۔ تبھی نینا جی نے ایک اور تھپڑ ملشکا کو مارتے ہوئے کہا، ایک بار میرے بچے سے ہمیں دور کر کے تیرا من نہیں بھرا جو تو پھر سے ہمارے گھر میں زہر گھولنے آ گئی؟ کیا بول رہی تھی تم کہ میرے بیٹے کی وجہ سے تم پریگننٹ ہوئی ہو؟ بتا ذرا کب آیا تھا رودر تمہارے پاس اور تم کتنے مہینے سے پریگننٹ ہو؟ نینا جی کے ایسے تھپڑ مارنے سے ملشکا تو صدمے میں چلی گئی تھی۔ اس نے اپنے دونوں گالوں پر ہاتھ رکھے اور نینا جی کو بری طرح سے گھورنے لگی۔ اسے نینا جی کو گھورتے دیکھ کر ریانش کا خون، اس نے ملشکا کو غصے سے گھورتے ہوئے کہا، اپنی آنکھیں نیچے رکھو، شانت ہو، مگر مجبور نہیں، یہیں دفنا دوں گا اور کوئی اف تک نہیں کرے گا۔ اس کی بات سن کر ملشکا نے اسے دھمکی دیتے ہوئے کہا، میں سب کو بتا دوں گی تم سب نے میرے ساتھ کیا کیا ہے، اپنے رتبے کی اتنی بڑائی کر رہے ہو نا، سب مٹی میں مل جائے گا۔ ریانش نے غصے میں کہا، جس گھر کو تم توڑنے کی کوشش کر رہی ہو نا اس کا بیس ہی ریانش کپور نے اتنا کس کر باندھ دیا ہے کہ تمہارے جیسے 100 آ جائے، کسی میں بھی اتنی ہمت نہیں کہ اسے ہلا سکے۔ جو ڈرامہ کرنے کے لیے تم یہاں آئی ہو نا اس کا کوٹا اب پورا ہو چکا ہے، تو کہاں سے کہاں پہنچ جائے گی مجھے بھی پتا نہیں چلے گا۔
اس کی دھمکی سن کر ملشکا ڈر گئی۔ اس نے رودر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم اتنے نردے کیسے ہو سکتے ہو رودر؟ میں نے تم سے کتنا پیار کیا اور تم نے میرے ساتھ یہ سب کیا، آخر کیوں؟ مانا میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا کیونکہ مجھے بچہ نہیں چاہیے تھا، لیکن تم نے بس اس لڑکی کے لیے مجھے چھوڑ دیا، اوپر سے میرے ساتھ اتنا برا کیا۔ اس کی بات سن کر رودر نے ایک گہری سانس لیتے ہوئے کہا، جاؤ یہاں سے، اب میری شادی ہو چکی ہے اور اب میں میری بیوی کو دھوکہ نہیں دینا چاہتا، تم چلی جاؤ یہاں سے۔ ملشکا نے روتے ہوئے کہا، میں اس حالت میں کہاں جاؤں گی بیبی؟ تم نے اس لڑکی کو سہارا دیا، اسے اپنی وائف بنا لیا، اور اب میں کیا کروں؟ مجھے تو کوئی ایسے ایکسیپٹ نہیں کرے گا، اب میں کس کے سہارے جیوں گی؟ یا تو تم مجھے مار دو یا پھر میرے ساتھ چلو، یہاں تو مجھے کوئی پسند نہیں کرتا، میں یہاں نہیں رہ سکتی، اس لڑکی سے سب پیار کرتے ہیں، یہ یہاں رہ سکتی ہے، مجھے کوئی پرابلم نہیں، تم بس اب میرے ساتھ چلو۔ اس کی بات سن کر رودر کا سر درد کرنے لگا تھا۔ وہیں جیسمین ایک پلر کے پیچھے چھپ کر ویڈیو بنا رہی تھی۔ تبھی ریانش نے غصے میں ملشکا کو دیکھا، وہ کچھ بولنے ہی والا تھا کہ تبھی موہت جی نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور اسے شانت رہنے کا اشارہ کیا۔ ریانش نے انہیں گھور کر دیکھا لیکن اس نے کچھ کہا نہیں، اب وہ اپنی اور بے عزتی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ آخر اب کیا کرے گا ریانش؟ کیوں آئی ہے ملشکا اور وہ کیوں اتنا ڈرامہ کر رہی ہے؟ آخر کیا پلان ہے اس کا؟ کیا رودر خود کو صحیح ثابت کر پائے گا؟ سارے ڈرامے کے پیچھے کون ہے؟ کسے ڈھونڈ رہا ہے ریانش؟ جاننے کے لیے نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا بالکل بھی نہ بھولے۔ آپ کو یہ اسٹوری کیسی لگی کامنٹ کر کے ضرور بتانا، اگر اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کرنا، ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب بھی کر لینا۔ تھینک یو سو مچ۔